तनवीर साहब ये बताइएगा, आज जरा मियां साहब की एक तस्वीर आई है। लंदन में लॉकडाउन है लेकिन उसके बावजूद मियां साहब बाहर फैमिली के साथ चाय पी रहे हैं और वो तस्वीर काफी जेर बहस रही है। कैसी तबीयत है इस वक्त मियां साहब की, आपके पास क्या इत्तलात हैं? और ये जो तस्वीर आई है उस पर फिर एक सोशल मीडिया में बहस भी शुरू हो गई कि उनकी तबीयत का इस वक्त स्टेटस क्या है? आदिल साहब, पहले तो सबसे पहले मैं जो अली ज़ैदी साहब ने कहा है कि जी राना साहब से और कारिया साहब से माजरत के साथ, मैंने तो बात ही कोई नहीं की। नहीं, वो किस चीज की माजरत कर रहे थे? वो आपका गुफ्तगू का हक सलब कर बैठे थे, उस पर माजरत की। बाकी रही बात जो ये पहले जो इशू ये डिस्कस कर रहे हैं, मैं इस माम में सारे नंगे हैं। अगर JIT की रिपोर्ट, सॉरी मैं कारिया साहब से शायद थोड़ा इख्तलाफ करूं कि अदालतें तो गुनाहगारों को भी बरी करती हैं, 302 के लोग भी बरी होते हैं, हमें पता होता है इसने मारा है बंदा, बरी हो जाते हैं। लेकिन प्रेमा फेसाई केस भी एक चीज होती है और ये बहुत बड़ा वाकया है जिस पर नहीं इस तरह फेडरल गवर्नमेंट में जो शुगर का हो रहा है, जो वीट का हो रहा है, या बेशुमार स्कैंडल है, उनको भी इसी तरह ये डोल ड्रम में लेके फिर रहे हैं और किसी को आंच नहीं आ रही। किसी एक बंदे को, इन्होंने वो इनके बंदे कैबिनेट में बैठे हुए हैं सिंध में, तो आज इनकी फेडरल कैबिनेट में कौन बैठे हुए हैं? वो बैठे हुए जो माफियाज हैं, जो माफिया के सरगना हैं, जो बहुत सारी चीजों में इन्वॉल्व हैं, क्रिमिनल चीजों में इन्वॉल्व हैं, फाइनेंशियल करप्शन में इन्वॉल्व हैं, तरह तरह की करप्शन है। वो छोड़े इन बातों को कि किधर है। आप कहते हैं जी सारी मिलों का ऑडिट होना चाहिए कि किधर से किधर लेके जा रहे हैं ये चीजें। कभी कहते हैं ये नून वालों ने सब्सिडी दी थी। भाई नून वालों ने तो दी थी कि सरप्लस थी, अगर एक पैसा की प्राइस बढ़ी हो उन दिनों में। मगर सर वो ये भी तो साथ में कहते हैं ना कि उन दिनों सब्सिडी दी गई जब वहां पर भी बाहर भी रेट अच्छा था। नहीं, मेरी बात सुने। बात यह कि अगर हमारे पास सरप्लस चीनी है और हमारा रेट नहीं बढ़ रहा, लोकल मार्केट में आम आदमी के लिए रेट नहीं बढ़ रहा, तो उसको सपोर्ट करने में कोई हरज नहीं है। ये बात छोड़े, ये लंबी बात हो जाएगी। लेकिन जहां तक आपने मियां साहब की बात की, मियां साहब की हालत देखे। मियां साहब को मल्टीपल इश्यूज हैं। उनका दिल का होना था, प्रोसीजर होना था, लेकिन कोरोना की वजह से वो डिले हुआ है। लेकिन ये जो बातें हैं कि जी चाय पीना या क्यों पीना, किसी की जब तक कोई जिंदा है उस वक्त तक तो किसी न किसी जगह कोई चाय पी लेना, बच्चों के साथ बैठ जाना, सारी सर अल्लाह ताला उन्हें सेहतियाबी दे। हम उनके लिए दुआ गो हैं। अगर इन्होंने कसूम बेगम सेहत पे मजाक उड़ाया, इन्होंने जो किया वो पता है और जो उसका रिजल्ट निकला आपके सामने है। बाद में ये शर्मिंदे हुए। मियां साहब को अल्लाह ताला सेहत दे। इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए। कोई भी बंदा इस हालत में पहुंच सकता है। अभी पीछे जरदारी साहब का बड़ा अफसोस से कहना पड़ता है कि सोशल मीडिया पे इन्होंने कहा कि जी वो तो फौत हो चुके हैं, वो 27 रमजान को दफनाए जाएंगे। ये मैंने खुद सुने सोशल मीडिया पे। इस तरह के कैलेस लोग, इस तरह के मतलब इस तरह के लोग आप राणा साहब, ये जो PTI जो बने हुए हैं, मैं आता हूं कराची में ये कुछ करके दिखाएं। ओके सर, सिंध गवर्नमेंट नहीं कर रही। चले राणा साहब, आपका ये पॉइंट, आपका पॉइंट आ गया जी। अली ज़ैदी साहब, यू वांटेड टू ऐड समथिंग टू दिस डिबेट। देखिए, मैंने माफी इनसे इसलिए मांगी थी कि क्योंकि शायद आपने इनका नाम लिया और बात नहीं हो सकी थी, तो मैंने कहा कि जरा मैं अपनी बात खत्म कर लूं, और किसी वजह से नहीं मांगी थी। सही है। ऐसी मेरी उठावन ऐसी है कि पहले माफी मांग लो, उसके बाद ऐसे कर लो। दूसरी बात मुझे बताएं, ये बात को किधर से किधर ले गए हैं? मुझे बताएं कि अगर खुदा ना खास्ता मेरा, आपका, कायरा साहब का या राना साहब का, किसी का भी कोई हमारे साथ कोई ज्यादती करे, तो हम माफ करेंगे कि दूसरा कोई हमारे लिए माफ करेगा? माने जो लोगों ने जलाया, फड़काया, मारा, जिसको बैक की, क्रिमिनल्स को प्रोटेक्ट किया, हम उनको माफ कर दें? माशाल्लाह, ये तो इनका नून लीग का बड़ा पुराना काम है। जहां तक उन्होंने बात की कि जनाब क्या होता रहा है चीनी में क्रिमिनल, वो ये पहले हैं, और ये भी मैं इत्तफाकन कायरा साहब के साथ था और कायरा साहब ने अपनी हेल्प भी किया उस वक्त भी कि बिल्कुल जो चीनी में मुलव्वस है हमारी अपनी पार्टी के सीनियर लोगों के भी नाम दे दिए। ज़ैदी साहब वो कह रहे हैं, उन्होंने वो कह रहे हैं, मैंने ये कहीं नहीं कहा 29 बिलियन में से सारी सब्सिडी थी उनके टाइम पे दी गई। अली ज़ैदी साहब वो कह रहे हैं मैंने 15.5 बिलियन तो खाकान अब्बासी की हुकूमत में दी गई। बात कर रहे हैं कि हमने तो पब्लिक कर दिया है।
عوام نے تو پبلک کر دیا ہے, ڈاکیومنٹیشن پبلک کر دی ہے. چھوٹی سی بات یہی کہہ رہے ہیں, جی قاہرہ صاحب آتا ہوں میں آپ کی طرف. قانون کی یارڈ سٹک ایک ہوتی ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ علی زیدی کے لیے قانون الگ ہو گیا اور قاہرہ صاحب کے لیے اور رانا صاحب کے لیے اور عادل عباسی کے لیے الگ قانون, سب کے لیے برابر ہے. سر میں ذرا اور اگر کورٹ یہ کہہ رہا ہے کہ کوئی نیشنل سیکیورٹی کا علی زیدی صاحب نہیں ہے, پرابلم کیا ہے پھر؟ ٹھیک ہے, میں ایک نقطے کی وضاحت کر دوں. وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے یہ نہیں کہا, معاف کر دیں. میں کنڈیم کرتا ہوں اگر کوئی سوشل میڈیا پہ کہتا ہے خدا نہ خواستہ, چاہے زرداری صاحب ہو چاہے نواز شریف ہو, اللہ تعالیٰ سب کو صحت دے. آمین آمین. بالکل ٹھیک ہے, صحت کا تو بالکل بھی کسی کو اس طرح کامنٹ نہیں کرنا چاہیے, زندگیوں کا کسی کو بھی کچھ نہیں پتا ہوتا. قاہرہ صاحب آپ ذرا کوئی بات کرنا چاہتے کیجئے گا, پھر میں سمپل اتنی گزارش کر رہا تھا کہ جو اس وقت کمیشن بنا ہے, ماضی میں جو سبسڈیاں دی گئی گورنمنٹ اس کو انویسٹیگیٹ کرنا چاہتی ہے, ڈاکومنٹس ان کے پاس پڑے ہیں, کیبنٹ کے فیصلے, ECC کے فیصلے, سب کچھ ان کے پاس پڑے, کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. ضرور چیک کریں, ضرور انویسٹیگیٹ کریں. اس پہ ہمارا اعتراض صرف یہ ہے کہ موجودہ حکومت کے دور میں جو پرائس ہائیک ہوئی اور جو چینی ایکسپورٹ کی گئی اور بعد میں پتہ چلا کہ جناب سبسڈی دی گئی ہے اور پاکستان کے اندر اس کی پرائس بہت بڑھ گئی ہے, تو اس کے اوپر ایک نوٹس لیا گیا, اپوزیشن نے شور کیا, میڈیا نے شور کیا, تو حکومت نے ایک کمیشن بنایا کہ یہ جو اس وقت ہوا اس پہ انویسٹیگیٹ کرے. جب اس کی رپورٹ آئی تو اس کی رپورٹ کو سیپریٹ رکھنا چاہیے, اس کی انویسٹیگیشن کر کے اس کے جزا سزا کرے. اچھا آپ کہتے ہیں جی ماضی میں بھی ہوا, ماضی کا بھی کرنا ہے, تو بالکل کرے, کون میں بالکل اس کو نہیں روکوں گا. سر مگر وہ کہہ رہے ہیں نا کہ مقدمات تو دائر کریں گے, ریفرنس دائر کر رہے ہیں. سوال ایک اور ہے, سوال اور ہے عادل, اگر آپ موجودہ اس کے ساتھ پچھلے 20-30 سال کے عمل کو گھسیڑ دیں گے تو یہ تو آپ پانی گدلا کر رہے ہیں نا. آپ یہ کام کریں نا, ایک FIR ہو گئی, اس FIR کو سیپریٹ کر کے اس کی انویسٹیگیشن کر کے جزا سزا کرے, ایک سیپریٹ FIR, ایک سیپریٹ انویسٹیگیشن کرے. اس کو کوئی روک سکتا ہی نہیں ہے, کوئی قانون نہیں ہے روکنے کا. آپ کریں بالکل, آپ 10 سال والی 15 سال والی ساری, آپ کے پاس کیبنٹ نے فیصلے کیے ہیں, آپ کے پاس پرائم منسٹر نے فیصلے کیے ہیں, ECC نے فیصلے کیے ہیں, سب کے فیصلے آپ کے پاس موجود ہیں, نکال کے رکھیے. اسی طرح توشہ خانے کا ایک ڈرامہ آج کل چلا ہوا ہے. بھئی توشہ خانے میں جو کچھ آیا, جو کچھ گیا, اس کا سارا ریکارڈ تو پڑا ہوا ہے گورنمنٹ کے پاس, کیبنٹ ڈویژن کے پاس. کس نے کیا فیصلہ کیا تھا, کتنے ادوار میں فیصلہ ہوا تھا, کیا صرف 2 بندوں کا فیصلہ کرنا ہے یا توشہ خانے سے جتنے لوگوں نے بینیفٹ لیا اس کا کرنا ہے؟ تو یہ یارڈ سٹک ایک رکھ لیں اور بالکل سیپریٹ کریں چیزوں کو, یہ نہ کریں. اب محسوس کیا ہو رہا ہے, ہم اعتراض اس لیے اٹھا رہے ہیں اور ہمارا یہ کہنے میں حق ہے کہ جب گورنمنٹ کے اپنے لوگوں کے نام آئے تو انہوں نے سین کو لارج کر دیا, سارے سین میں گدلا کر دیا ہر چیز کو, اور وہ تو پتہ چلے گا پتہ نہیں کب ہوتا ہے. تو جو چیز کلیئر ہو گئی ہے, جن کی ڈٹرمنیشن ہو گئی ہے, جن کا فورینزک آڈٹ ہو گیا ہے, ان کے بارے میں فیصلے کریں, باقیوں کی انویسٹیگیشن کرتے رہیں. 9 کا کہا ہے نا انہوں نے کہ 9 جو بالکل کریں, عادل کریں. میں کہہ رہا ہوں آپ 10 سال والا کریں, صحیح ہے. لیکن جن کا ہو گیا ہے, جو پہلا کیس ہے جس کے اوپر JIT بنی تھی یا کمیشن بنا تھا, اس کو تو فیصلہ کریں نا, اس کے TORs نہ بدلے. ٹھیک ہے, میں اس کا جواب زیدی صاحب سے لیتا ہوں, ذرا شہزاد اکبر